बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल बशीर ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा टीवी और फेसबुक चैनल खंजरा पोस्ट। नाज़रीन, पाकिस्तान इस वक्त माशरती सियासी एतबार से इंतहाई नाजुक मोड़ पे खड़ा है। फिफ्थ जनरेशन वार का हकीकी ख़तरा हमारे सड़कों पे मंडला रहा है। मुल्क की बका का तकाजा है कि तमाम इदारे अपने अपने दायरे कार में रहते हुए मामला को आगे बढ़ाएं। क्या मौजूदा हालात में हमारी नज़रियाती और दिफाई सरहदों के मुहाफ़िज़ीन को न्यूट्रल रहना चाहिए, और क्या ऐसे मुल्ज़िमों को मुल्क का इक़्तिदार और इख्तियार सौंपना चाहिए जिन पर कई कई मुक़दमात अदालतों में ज़ेर समाअत हों। ये और इस तरह कई अहम मामलात को लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हो रहे हैं। मामलात पे तफसील से हम बात करेंगे। इससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल बटन दबाइएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचती रहें और हमारा और आपका ये ताल्लुक़ हमेशा के लिए कायम रह सके। पाकिस्तान आज तारीख़ के इंतहाई एक ख़तरनाक मोड़ पे खड़ा है। यूँ तो पाकिस्तान अपनी आज़ादी के पहले दिन से ही मुश्किलात का शिकार रहा है, लेकिन फ़िलवक्त हम जिस मुश्किल सूरत हाल से दो चार हैं उसमें सरफ़हरिस्त सियासी अदम इस्तेहकाम और माशी तौर पे मुल्क की कमज़ोर सूरत हाल, ये दो वो बड़े चैलेंजेस हैं जिनका हमें इंतहाई ख़तरनाक हद तक परेशान कुन सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है। इन मामलात पे हम किस तरह इन मामलात को एड्रेस करेंगे, ये हमारे मुस्तकबिल का फ़ैसला करेगा। फ़िलवक्त मुल्क में बरसर इक़्तिदार 13 जमाती इत्तेहाद जिस अंदाज में एक कैंपेन करके महंगाई को बुनियाद बनाकर बरसर इक़्तिदार आया और जिस तरह की तवक्कात अवाम ने उनसे बांधी थीं और जो ताकतें रातों रात उन्हें बरसर इक़्तिदार लेके आईं, उन सबको उस वक्त मायूसी का सामना करना पड़ा जब ये के बाद दीगरे पेट्रोल की कीमत में 2 माह से भी कम अरसे में 3 बार इजाफ़ा करना पड़ा। गैस की कीमतें बढ़ा दी गई, बिजली की कीमतें बढ़ा दी गई और पाकिस्तान के अवाम जो पहले ही माशी नाहमवारियों का शिकार थे, अवाम की अक्सरियत जिन्हें किसी किस्म की सहूलियात मैसर नहीं हैं, मराआत मैसर नहीं हैं, वो मज़ीद बदहाली का शिकार हो गए हैं। इस सूरत हाल से मुल्क कौम को निकालने के बजाय हमारे हुक्मरान वही पुराने हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं कि उन्हें आसरे दिलाओ, उम्मीदों पे ज़िंदा रखो। लेकिन अब सूरत हाल ऐसी हो गई है कि लोगों की उम्मीदें टूट रही हैं और इन हालात में बरसर इक़्तिदार हुक्मरान जमातों को भी इस बात का इदराक हो गया है कि वो मसाइल पे काबू पाने की पोजीशन में नहीं हैं। नतीजतन इंतहाई उजलत में जो कानून साजी अब तक उन्होंने की है, उसमें सबसे बड़ी कानून साजी नेब और FIA के कवायद और ज़वाबित में इस हद तक नामुनासिब और मुल्की मुफादात के मनाफी तरमीमात हैं जिन्हें देख के अवाम इंतहाई आग बगुला हो रहे हैं। मुल्क में जिस तरह की एक फ़ज़ा डेवलप हो रही है उसका अंदाज़ा ऐवान इक़्तिदार में बैठे हुए हुक्मरानों को तो शायद नहीं, लेकिन बाहर बैठे हुए लोग इस बात को बहुत कुर्बत से देख रहे हैं, बहुत गौर से देख रहे हैं। और ख़ास तौर पर वो सहाफ़ी जो इन हुक्मरानों की पुष्टपनाही करते हुए मामूली सी महंगाई को, इमरान खान साहब के दौर की जो दुनिया भर के हालात को सामने रख के कहीं ज़्यादा सस्ती फ़ज़ा में हम रह रहे थे, उस हालत में भी पूरी एक मुनज़्ज़म कैंपेन की गई कि मुल्क में बहुत ज़्यादा महंगाई हो गई है, मुल्क तबाहाल है, जब तक हुकूमत तब्दील नहीं होगी लोगों को रिलीफ नहीं मिलेगा। लेकिन बड़ी अजीब बात यह है कि उसके बाद जो तब्दीली आई, वो तब्दीली हमें पुराने पाकिस्तान में ले जाने के बजाय आसार कदीमा के उस मकाम पर लेके गई है जहाँ पूरी कौम बेआसरा और बेयार व मददगार पड़ी हुई है
انہیں سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ کیا کریں اور کہاں جائیں۔ جو قانون سازی ہوئی اس کا فائدہ اگر کسی کو ہوا ہے تو برسر اقتدار پارٹیوں کو ہوا ہے۔ اور اس حوالے سے سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جو چارج فریم کیا تھا کہ یہ پوری تبدیلی امریکہ کے اشارے پہ آئی ہے، امریکہ کا وہ خط لہراتے رہے جس میں نادیدہ قوتوں کو مخاطب کر کے کہا گیا تھا کہ اگر آپ عمران خان کو اقتدار سے نہیں ہٹائیں گے تو آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہی وجہ ہے کہ آج جب نئی حکومت ان کی مشکلات میں کمی لانے میں ناکام ہو گئی ہے تو ہم ایک بار پھر عمران خان کی پشت پر جا کر کھڑے ہو گئے ہیں، اور پورے ملک کے میڈیا میں پاکستان اور امریکہ کے تعلقات زیر بحث ہیں۔ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات پہ گفتگو ہو رہی ہے، اور وہ گفتگو کیا ہو رہی ہے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ 20 اکتوبر 1947 کو پاکستان اور امریکہ کے درمیان سفارتی تعلقات قائم ہوئے۔ اس وقت سے لے کر آج تک ہمارے تعلقات میں دونوں ممالک کے کئی نشیب و فراز آئے۔ 24 فروری 1955 کو سیٹو کا معاہدہ ہوا، جو بعد میں سینٹو کے معاہدے میں تبدیل ہوا، اور اس کے تحت ہم نے ترکی اور ایران کے ساتھ مل کر اس خطے میں امریکہ کے حریف سوویت یونین کا راستہ روکنے کی کوشش کی۔ نہ صرف یہ بلکہ ہمارے وزیر اعظم اس وقت کے جناب قائد ملت لیاقت علی خان صاحب کو روس کی طرف سے باقاعدہ دعوت نامہ ملا تھا، مگر وہاں جانے کے بجائے اس کے بعد ملنے والے ایک دعوت نامے کی بنیاد پہ، جس کی ایک الگ تاریخ ہے، وہ ہم کسی پروگرام میں آپ کو بتائیں گے اس کا پس منظر کیا تھا، ایران کے ایک سفارت خانے میں ایک دعوت کے موقع پہ کس طرح ایک رشیا کے، سوویت یونین کے اس وقت کے مسلمان سفیر سے کہے کہ وہ دعوت نامہ منگوایا گیا تھا، اور اس دعوت نامے کے ملنے کے باوجود لیاقت علی خان صاحب سوویت یونین نہیں گئے، امریکہ چلے گئے۔ ان سے پہلے بھارت کے وزیر اعظم جواہر لال نہرو امریکہ کا دورہ کر چکے تھے، اور ان کے دورے کے بعد قائد ملت لیاقت علی خان کا امریکہ کا دورہ ہوا۔ ظاہری اعتبار سے وہ دورہ پاکستان کو فائدہ مند لگا کہ ہم معاشی ابتری کا شکار تھے، جتنے انسٹیٹیوشنز تھے وہ ہندوستان کے حصے میں چلے گئے تھے، اور پاکستان ایک مفلوق الحال فضا میں وجود میں آیا تھا۔ اس کی بقا کے لیے جو بھی امداد ملی ہم نے اس کو غنیمت جانا اور اس کو لے کے چلے۔ لیکن بدقسمتی سے ہماری تمام تر بیوروکریسی میں جو لوگ تربیت یافتہ لوگ تھے ان میں بیشتر مغرب کے ٹرینڈ تھے۔ ہم برطانیہ کی کالونی تھے، ہماری سول بیوروکریسی ہو یا فوجی بیوروکریسی ہو، اس میں سارے لوگ ویسٹ کے تربیت یافتہ تھے۔ ان میں ایک نام فیلڈ مارشل محمد ایوب خان کا بھی ہے۔ محمد ایوب خان صاحب نے رومان کی حد تک انگلینڈ سے، تاج برطانیہ سے اور اس کے بعد امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات کو اہمیت دی۔ 1965 کی جنگ کے دوران جس طرح کا رویہ ہمارے ساتھ امریکہ کا رہا، اس کے بعد خان صاحب کو ریئلائز ہو گیا کہ امریکہ کو غلام چاہیے، دوست نہیں چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اپنی بڑی مورخۃ الآراء کتاب لکھی، فرینڈس ناٹ ماسٹرس۔ ناظرین گرامی، سرد جنگ کے دور میں جب سوویت یونین اور امریکہ کے اختلافات عروج پر تھے، دنیا دو بلاکس میں بٹی ہوئی تھی، ایک سوویت یونین کے بلاک میں تھی ایک حصہ، اور ایک حصہ امریکہ کے بلاک میں تھا۔ ان حالات میں پاکستان نے اپنی استطاعت سے بڑھ کے امریکی بلاک میں کام کیا۔ اگرچہ پاکستان کی ترجیحات میں ایک پہلو یہ بھی تھا کہ اگر سوویت یونین کی تاریخ کو دیکھا جائے، 20ویں صدی کے آغاز میں جس انداز میں سینٹرل ایشیا میں سوویت یونین نے ایڈوانس کیا تھا، اس کے بعد پاکستان کو خوف تھا کہ اگر افغانستان کے بعد پاکستان میں بھی سوویت یونین آ گیا تو ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ یہ ایلیمنٹ اپنی جگہ تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم سے زیادہ خوف امریکہ کو تھا کہ سوویت یونین
सेंट्रल एशिया से होते हुए साउथ एशिया की तरफ एडवांस ना करे। इन हालात में हमने बड़ा बेर के मकाम पर पेशावर में अमेरिका को फ़ज़ाई अड्डे फराहम किए, जिसका रूस के सदर ख्रुश्चेव ने बड़ी सख्ती से नोटिस लिया। उन्होंने अपने दफ्तर में लगे हुए नक्शे पे उसको रेड क्रॉस किया हुआ था। हमने अपनी बका को ख़तरे में डाल के अमेरिका का साथ दिया, लेकिन हुआ क्या, जब पाकिस्तान दो लख्त हुआ तो उस वक्त अमेरिका कहीं भी हमारी मदद को नहीं आया। हमारे मुकाबले में अमेरिका की तरजीह हिंदुस्तान थी और हिंदुस्तान की तरजीह सोवियत यूनियन थी। हम अमेरिका के रुमान में मुब्तला थे, अमेरिका हिंदुस्तान के रुमान में मुब्तला था और हिंदुस्तान सोवियत यूनियन के। हमारी मोहब्बत एक तरफा थी अमेरिका के साथ, और उस मोहब्बत के नतीजे में हमें जो कीमत अदा करनी पड़ी, उसमें न सिर्फ हमारा मुल्क दो लख्त हुआ, बल्कि कश्मीर पर जब भी कोई करारदाद यूनाइटेड नेशंस में गई, सोवियत यूनियन ने हमेशा उसको वेटो किया और हिंदुस्तान की हिमायत कर दी। पाकिस्तान की तकसीम के बाद नए हालात में, सर्द जंग के दौर में पाकिस्तान ने जितना साथ दिया था, उसके बाद जब सोवियत यूनियन अफ़गानिस्तान में आ गया, तब ये पाकिस्तान ही था। बहुत से लोग कहते हैं कि जनाब अमेरिका ने हमें उधर धकेल दिया था। नहीं, अमेरिका ने हमें नहीं धकेला था। जब सोवियत यूनियन अफ़गानिस्तान में आया तो हमें ये खदशा लाहक हुआ कि अगर अफ़गानिस्तान पे सोवियत यूनियन का कब्ज़ा मुस्तहकम हो गया तो उसके बाद पाकिस्तान में इंतशार पैदा करने और उसके हिस्से बखरे करने में सोवियत यूनियन कोई ख़तरनाक किरदार अदा कर सकता है। इन हालात को सामने रखते हुए पाकिस्तान ने एक दिफाई हिकमत अमली इख्तियार की और अफ़गानिस्तान में फलक और परचम दड़ों की कम्युनिस्ट रजीम के ख़िलाफ़ जो अनासर थे, उन्हें न सिर्फ मुनज़्ज़म किया मुबैना तौर पे, बल्कि उनकी तरबियत भी की और 2 साल तक वो अपने वसाइल से लड़ते रहे। उस दौरान पाकिस्तान की किसी न किसी हद तक दामे दर में सुखने उन्हें मुबैना तौर पर इमदाद हिमायत हासिल रही। और जब अमेरिका ने देखा कि इनसे वियतनाम की जंग में सोवियत यूनियन ने जो ज़िल्लत-आमेज़ शिकस्त दिलाई थी अमेरिका को, उसका बदला लेने का मौका आया है, तो अमेरिका फिर उस जंग में कूदा। उसने मिडिल ईस्ट से मुजाहिदीन के नाम पे लोग भी भर्ती करवाए अरब रियासतों में, जहाँ पर अमेरिका के हामी शेवक का बड़ा कंट्रोल रहा है। उनकी सरपरस्ती में वहाँ से माल भी आया और वहाँ से मुजाहिदीन भी आए। अमेरिकन असले की बुनियाद पे वो जंग लड़ी गई और उसके नतीजे में सोवियत यूनियन के हिस्से बखरे हो गए। सोवियत यूनियन के खात्मे के बाद हम समझ रहे थे कि शायद अब अमेरिका हमारी कुर्बानियों को सामने रख के हमारे अच्छे बुरे हालात में हमारा साथ देगा, लेकिन अफसोस कि ऐसा ना हो सका। अमेरिका का वो सुतीला रवैया जो रोज़ अव्वल से हमारे साथ था तब भी बरकरार रहा, यहाँ तक कि पाकिस्तान को अपने दिफा के लिए अपने एटमी प्रोग्राम का आगाज़ करना पड़ा। उस मौके पे अमेरिका के सेक्रेटरी खारजा हेनरी किसिंजर ने पाकिस्तान के उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को ये धमकी दी, अगर तुमने एटमी प्रोग्राम को ख़त्म नहीं किया तो हम दुनिया के लिए तुम्हें निशान इबरत बना देंगे। बहुत से दानिश्वर और मुहक्किकीन जो ये देखते हैं कि भुट्टो साहब की मौत किस तरह हुई, उनकी साहिबजादी और उनके 2 साहिबजादों की अमवात किस तरह हुई, गैर फितरी अमवात, उन सब को हेनरी किसिंजर की उस धमकी से जोड़ते हैं और समझते हैं कि ये भुट्टो साहब ने पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम की कीमत अदा की है। भुट्टो साहब भी अजीब शख्सियत थे, जहाँ एक तरफ इंतहाई ज़हीन इंसान थे, जहाँ तक आलमी उमूर पर बड़ी एक मजबूत उनकी गिरफ्त थी, वहीं पे उनके अंदर सिंध का बडेरा भी मौजूद था। यही वजह थी कि उन्होंने मजहबी तबके के साथ, बावजूद इसके कि पाकिस्तान को इस्लामी उम्मा का लीडर बना दिया, OIC की कॉन्फ्रेंस मुनक़िद करवाई इस्लामाबाद में, बावजूद इसके कि अरबों को तेल की ताकत इस्तेमाल करने पर उकसाया, मुल्क के अंदर अपनी मुखालिफ पार्टियों के साथ, ख़ास तौर पर मजहबी लीडरशिप के साथ उनका रवैया इंतहाई मानदाना रहा। इस तमाम तर सूरत हाल से निकलने के बाद जब सोवियत यूनियन भी टूट गया,
جب افغانستان سے واپس چلے گئے امریکنز اور ان کے الائز، تو اس کے بعد پاکستان میں، بلکہ اس سے پہلے ہی جب طالبان کی حکومت قائم ہو گئی، تو پاکستان کے خلاف ایک عالمی سازش کا آغاز کیا گیا۔ اس سازش میں مبینہ طور پہ امریکہ، ہندوستان اور اسرائیل شامل تھے۔ وہ جنگ چلتی رہی اور طالبان کی حکومت کو نہ صرف ختم کیا گیا جبری طور پہ پوری دنیا کی افواج کو لا کے، بلکہ وہاں رہ کے ہندوستان کی سرپرستی کر کے ہندوستان کو لا کے پاکستان کے بارڈر کے ساتھ بٹھا دیا گیا، جہاں بیٹھ کے وہ دہشت گرد تیار کر کے پاکستان میں دہشت گردی، یعنی اڈے ہم دے رہے ہیں، راستے ہم دے رہے ہیں، اپنے ازلی حلیفوں کے ساتھ، اپنے نظریاتی حلیفوں کے ساتھ ناراضگیاں مول لے کے امریکہ کے اتحادی ہم بن گئے، صرف اس دھمکی پہ جو سابق صدر مشرف کو امریکہ کے صدر کی طرف سے تھی کہ اگر تم اس جنگ میں ہمارا ساتھ نہیں دیتے ہو تو ہم تمہارے ملک کو تورا بورا بنا دیں گے۔ اب اللہ جانے یہ مشرف صاحب کا خوف تھا یا ان کی دانشوری تھی کہ انہوں نے امریکہ کا اتحادی بننا پسند کیا، جس کے نتیجے میں 80,000 جانیں ہماری گئیں، اربوں ڈالر کا ہمیں نقصان ہوا، ملک میں بدامنی ہوئی، طالبان کے ساتھ ناراضگیاں مولنی پڑیں جو ہمارے فطری حلیف تھے، اور ہمارے اس بارڈر پہ ہندوستان نے آ کے پنجے گاڑ دیے۔ ان حالات کا سامنا کرنے کے باوجود نہ صرف یہ کہ ہماری خدمات کو سراہا گیا، بلکہ ڈومور کا ایک مطالبہ تسلسل کے ساتھ دہرایا جاتا رہا۔ ان حالات میں ایک خاص عالمی کانسپیریسی ہوئی جسے 5th جنریشن وار کا نام دیا گیا۔ 5th جنریشن وار میں بھی مبینہ طور پہ اسرائیل، امریکہ اور ہندوستان شامل تھے۔ انہوں نے یہ سمجھ لیا تھا کہ ایٹمی طاقت کے طور پہ پاکستان کو لڑ کے شکست دینا ممکن نہیں ہے، لہٰذا متبادل طریقہ یہ ہے کہ یہاں کے سیاستدانوں کو خریدا جائے، یہاں کی سول اور ملٹری بیوروکریسی کو خریدا جائے، یہاں کے صحافیوں کو خریدا جائے، یہاں کے بڑے صحافتی اداروں کو خریدا جائے، اور ان کے ذریعے ملک کے اندر لسانیت، علاقائیت، نسل پرستی، صوبہ پرستی اور اس طرح کے تنازعات کو ابھارا جائے۔ طالبان کے نام سے، TTP تحریک طالبان پاکستان کے نام سے ایک گروپ تشکیل دے کے ہندوستان کی سرپرستی میں اسے پاکستان کے اندر ایک طرف صوبہ سرحد میں اسلام آباد تک ان کو آگے بڑھنے کے مواقع دیے گئے، دوسری طرف انہیں ظاہری اعتبار سے افغانستان کے طالبان کے حلیف ثابت کر کے پاکستان اور طالبان کو لڑانے کی ایک عالمی سازش کی گئی۔ اس سازش کے ساتھ ساتھ پاکستان کے اندر مداخلت کی جو سازش ہوئی اسے 5th جنریشن وار کا نام دیا گیا۔ اس 5th جنریشن وار کے تحت بڑے بڑے اہم سیاستدان، ہمارے سینئر صحافی اور صحافتی ادارے ان کے شہر میں مبتلا ہو گئے، اور یہ سب لوگ ان کے لیے استعمال ہونے لگے۔ آج اس کے نتیجے میں حال ہی میں جتنا کچھ ہوا تاریخ، اس پروگرام میں ان سارے معاملات کو کور کرنا آسان نہیں، ممکن نہیں ہے۔ ان حالات میں ہم اختصار کے ساتھ یہ بات عرض کریں گے کہ حال ہی میں عمران خان صاحب کی حکومت کو ختم کرنے کے پیچھے جو ایک تحریک تھی، جو ایک جدوجہد تھی، اسے جس طریقے سے پاکستانی عوام سمجھ رہے ہیں کہ یہ امریکہ کی کوئی روایتی کانسپیریسی تھی پاکستان کے خلاف، اس کے نتیجے میں راتوں رات ایسے فیصلے ہوئے جن پہ 2 سوال بہرحال اٹھتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ ملک کے دفاعی اور آئینی جو محافظین ہیں ان کے کردار پہ سوالات اٹھے ہیں، لوگ سوالات اٹھا رہے ہیں، سوشل میڈیا ان سوالات سے بھرا پڑا ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ ان مقدس اداروں پر بھی لوگ انگلی اٹھا رہے ہیں جو ہمارے دفاع کی ضامن سمجھے جاتے ہیں، اور جن کا ایک ایک سپاہی اس ملک کے دفاع اور اس کے تحفظ کے لیے لڑ رہا ہے۔ سوال یہ ہے کہ چند افراد کی غلطیوں کو کیا اداروں کی غلطیاں قرار دیا جا سکتا ہے؟ لیکن کیا چند افراد کو اس بات کا ادراک نہیں ہونا چاہیے کہ ان کی غلطیوں کا خمیازہ ملک و قوم کہاں تک بھگتیں گے؟ یہ وہ چیز ہے، اس کا
तदारुक करना बहुत ज़रूरी है। इस बात का तयन नहीं करते कि हर इदारे को अपने दायरे कार में रह के काम करना चाहिए, और उसके साथ साथ जो मुल्क के दिफाई सरहदों के मुहाफ़िज़ हैं और जो मुल्क की नज़रियाती असास के मुहाफ़िज़ हैं, उन्हें ये सोचना चाहिए कि क्या इसे जमहूरियत कहा जा सकता है कि जिन पर दर्जनों फ्रॉड के, धोखाधड़ी के, गबन के, मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस हैं, उन्हें ज़मानतों पर रहा करके ऐवान इक़्तिदार उनके सुपुर्द कर दिया जाए। अगर आप उन्हें कोई बाइज़्ज़त रास्ता दे के अवाम की नफ्सियात को भी ख़राब किए बगैर इक़्तिदार में लाना चाहते हैं, तो पहले तरीक़ेकार ये होना चाहिए कि आप उनके जो केसेस हैं उन केसेस को ट्रांसपेरेंसी के साथ अदालतों में चलाएं। अगर वो उन केसेस से बरी होते हैं, उनमें वो मासूम साबित होते हैं, तो शौक़ से उनके लिए आप इक़्तिदार के दरवाज़े खोलिए। वरना मुल्ज़िमों को जब आप इक़्तिदार में लेके आएंगे तो दुनिया आप पे हंसेगी, आप पे सवालात उठाएगी, और ख़ुद आपके अपने अवाम आपसे बरगश्ता होंगे। आज इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला ये है कि 5th जनरेशन वार का जो हदफ था कि पाकिस्तानी फ़ौज और पाकिस्तानी अवाम को एक दूसरे के सामने ला के खड़ा किया जाए, खुदा न ख्वास्ता मेरे मुंह में खाक हो, मुझे वो ख़तरा भरपूर तरीके से नज़र आ रहा है कि जो आज तक ये इदारे नहीं कर सके थे, आज वो सूरत हाल अगर हमने हौसले से काम नहीं लिया तो वो ख़तरात भरपूर तरीके से पैदा हो गए हैं। आप सोशल मीडिया को देख लीजिए, आपको खुद अंदाज़ा होगा। और हमें ये फ़ैसला करना है कि एक साफ़ और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन करके इस कौम के एतमाद को बहाल करना है, या फिर ये कि मुल्क को अदम इस्तेकाम का दो चार रखना है। अगर हम इसके अवाम को, इस मुल्क के अवाम को अगर हम मुतमईन कर लेते हैं, साफ़ सुथरे शफाफ इंतखाबात करवा देते हैं, उसे किसी फ़र्द का या चंद अफराद की अना का मसला नहीं बनाते। इलेक्शन कमीशन पे जो इल्ज़ामात हैं जानिबदारी के, तरफदारी के, अगर उनको सामने रख के एक गैर जानिबदार इलेक्शन कमिश्नर का इंतखाब नहीं होता और गैर जानिबदार इंतखाबात नहीं होते, तो अल्लाह हमारे हाल पर रहम फरमाए, हम मज़ीद मुश्किलात से दो चार हो सकते हैं। हमारा काम आप तक लोगों के जज्बात पहुँचाना है, उन ख़तरात से आपको आगाह करना है जिनसे ये मुल्क दो चार हुआ है। ये मुल्क बड़ी कुर्बानियों के बाद हासिल हुआ है। इसमें करोड़ों माओं बहनों की अस्मतें और लाखों हमारे भाइयों के खून गिरा है। ज़रूरत इस बात की है कि हम इस मुल्क की अहमियत को समझें और हर फ़र्द, हर इदारा अपनी ज़ात को एक तरफ रख के मुल्क को कौम के मुफाद में सोचे। इसी पैगाम के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।